रिसेंट ईयर्स में हाउसिंग सोसाइटीज ने बहुत से लोगों को लूटा है और इस लूट मार का सबसे ज्यादा शिकार लोअर इनकम या मिडिल इनकम के लोग हुए हैं। और इस काम के अंदर मार्केटिंग कंपनीज ने अपना रोल बढ़ चढ़कर अदा किया है। मार्केटिंग कंपनी से पहले ये काम अगर कहीं होता भी था तो फिर भी ये फ्रॉड छोटे लेवल के ऊपर होते थे, कम लोग इसमें फंसते थे, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम लोग किसी न किसी पर्सनल कनेक्शन की वजह से चीजें खरीदते थे। लेकिन मार्केटिंग कंपनीज के आने के बाद ये काम सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया के ऊपर आ गया, जिसकी वजह से ये लाउड स्पीकर बहुत बड़ा हो गया, फनल्स बहुत बड़ी होगी और आपको पता है कि सप्लाई क्रिएट्स इट्स ऑन डिमांड, जिसकी वजह से लोग आते गए, लोगों ने फाइल्स के बिजनेस के अंदर अपने बहुत सारे पैसे लगाए और इनमें अगर एक मुख्तात अंदाजा भी देखें तो कम से कम 2 लाख लोग ऐसे हैं जो मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज के अंदर इन्वेस्ट कर चुके हैं और उनकी फाइल्स का अब कुछ नहीं हो सकता। और आज उनमें से चंद एक केसेस ऐसे हैं जिन पर नजर डालेंगे और ये जो मोस्ट रीसेंट फ्रॉड्स हैं इनके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सुहेल द आयरन मैन जाफरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एजे मार्केटिंग। अगर आपको चैनल पसंद आए तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग। देखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है ये समझना कि हम जब किसी प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो हम प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट नहीं करते, हम उस डेवलपर में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। कोई भी हाउसिंग प्रोजेक्ट बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे कोई एक बिजनेस है, और जब आप किसी बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो आप सिर्फ बिजनेस नहीं देखते, आप ये देखते हैं कि ये बिजनेस कौन कर रहा है, उसका इससे पहले इस बिजनेस का कोई एक्सपीरियंस है या नहीं, पहले नंबर्स क्या हैं, फाइनेंशियली पिछले साल में क्या क्या हुआ, पिछले क्वार्टर के अंदर क्या क्या हुआ, आप मुख्तलिफ चीजें देखते हैं उस बिजनेस में। फॉर एग्जाम्पल, जिस तरह से हम जानते हैं कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और इस ज़रई मुल्क के अंदर खाद की बहुत ज्यादा डिमांड रहेगी, लेकिन हर वो बंदा जो हमें कहेगा यार मैं खाद की फैक्ट्री लगाने लगा हूं, आप मेरे साथ पैसे लगा लें, हम उसको पैसे नहीं पकड़ा देते कि ठीक है यार ये पैसे पकड़ें और आप काम करें। नहीं, हम देखते हैं कि यार ये खाद की फैक्ट्री कहाँ लगाएगा, खाद की फैक्ट्री लगाने का और चलाने का इसका कोई तजर्बा है या नहीं है, ये बंदा खुद कैसा है, बंदा कैसा है, बंदा 2 नंबर तो नहीं है, मेरे पैसे लेके तो नहीं भाग जाएगा। अच्छा, फिर कारोबार को कितना एक टाइम ये बंदा दे सकता है, कारोबार इससे पहले इसने ये कारोबार चलाया है कि नहीं, और या इससे पहले एटलीस्ट कोई और कारोबार इसने चलाया है या नहीं, इसका बिजनेस प्लान क्या है, क्वालिटी कैसे कंट्रोल होगी, क्वालिटी कैसे अश्योर होगी, पैकेजिंग कैसे होगी, वो माल जो है वो ट्रांसपोर्ट कैसे होगा, डिस्ट्रीब्यूटर्स कौन होंगे, और इवेंचुअली इस प्रोडक्ट को आपने मार्केट कंपेटिटिव भी रखना है, तो ये सारी चीजें मैनेज कर सकता है ये बंदा जिसको हम पैसे दे रहे हैं या बस एवं ही है। तो आप बड़े सवालात पूछते हैं, सिर्फ और सिर्फ फर्टिलाइजर का कह देने से आप पैसे नहीं दे देते, बिल्कुल उसी तरह से सिर्फ और सिर्फ हाउसिंग प्रोजेक्ट का कह देने से आपको पैसे नहीं लगाने चाहिए। आप 100 चीजें पहले देखते हैं, डेवलपर कौन है, इसका इससे पहले एक्सपीरियंस क्या है, इनके साथ पैसे लगा के पहले किसी ने प्रॉफिट कमाया है कि नहीं कमाया, पहले पैसे लगा के इनके साथ लोगों को प्लॉट मिला है या नहीं मिला है, एग्जीक्यूशन इनकी कैसी होती है, इन्वेस्टर्स को तंग तो नहीं करते, इससे पहले कहीं पैसे लेके भागे तो नहीं हुए। रिसेंट टाइम्स के अंदर एक बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ, चक्री रोड के ऊपर एक सोसाइटी का कहा गया और ये भी कहा गया कि जनाब इनके पास को 30 से 35 हजार कनाल जमीन है। ये भी क्लेम किया गया कि ये लोग दूसरी सोसाइटीज को जमीनें देते हैं, तो इन्होंने ये जमीन का जो पैच है ये अपने लिए रखा था, इन्होंने कहा हम अपनी सोसाइटी बनाएंगे। मार्केटिंग हुई, कुछ मेरे यूट्यूबर भाई हैं उन्होंने बढ़ चढ़कर मार्केटिंग की। उन मार्केटियर्स में 1-2 लोग तो ऐसे भी थे जो ये भी कहा करते थे कि चीज उससे लें जिसकी अपनी कोई वर्थ हो, चीज उससे लें जिसका अपना कोई नाम हो, चीज उससे लें जिसकी अपनी कोई शनाख्त हो, जो खुद ब्रांड हो। इस तरह की सारी बातें लोग किया करते थे, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वो भी चीज को जांचने और परखने से कासर रहे। उस तरह के लोग जो कि खुद ब्रांड भी हैं, जिनकी वैल्यू भी है, शनाख्त भी है, लेकिन स्टिल उनके साथ भी लोगों ने पैसे लगाए बिकॉज उनकी जजमेंट गलत थी, तो इवेंचुअली उनके क्लाइंट के पैसे डूबे। बात कर रहे हैं जनाब हम प्राइम वैली की। प्राइम वैली के नाम से चक्री रोड के ऊपर एक प्रोजेक्ट आया है, इसके बारे में कहा गया जनाब इनका LOP बस चल रहा है और ये महीने 1.5 महीने के अंदर आप देखिएगा इनका NOC भी आ जाएगा। जमीन इनके पास ऑलरेडी बहुत ज्यादा मौजूद है, फाइलें बिकी और इवेंचुअली जब फाइलें बिक गई तो उसके बाद अब उन फाइलों पर पकोड़े रखकर आप खा सकते हैं, बस उससे ज्यादा उनकी कोई वक़्त नहीं है फाइल्स की। चक्री रोड के ऊपर कहा गया था
اور اس کے بعد آہستہ جب لوگوں نے پوچھا یار NOC آپ نے کہی تھی مہینے 1.5 مہینے میں آ جائے گی، کوئی اس کا سین نہیں بن سکا، ہیلے حجتیں بہانے۔ اس کے بعد پھر لوگوں نے جب پوچھا یار سائٹ کون سی ہے، کہاں جگہ ہے، کیا سین ہے، تو پھر اس کے بارے میں یہ دلاسا دیا گیا کہ یہ پروجیکٹ یہاں سے ریلوکیٹ کر کے ہم سی پیک روٹ کی طرف لے گئے ہیں، اور ابھی تک وہاں پر بھی زمین کی کوئی نشاندہی نہیں کی گئی ہے کہ کہاں پر وہ پروجیکٹ بنے گا اور کہاں نہیں، کوئی اندازہ نہیں ہے۔ لوگوں نے فائلز لی ہوئی ہیں اور ابھی تک لوگ وہ فائلز لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد جناب آگے چلتے ہیں تو ایک اور سوسائٹی جو ریسنٹ ٹائمز میں کافی بڑی تعداد میں فائلز بیچ کر، بڑی تعداد میں فیکٹریز بنا کر جا چکی ہے، اور اس کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ گلشن بہار کے نام سے ایک سوسائٹی تھی، لیکن یہاں پر جنہوں نے پیسے لگائے ان کی زندگی میں بہار نہیں آ سکی، خزاں رہی ہے۔ اور موسٹ امپورٹنٹلی گلشن بہار کو چودھری عبد المجید صاحب نے اپنے پروجیکٹ فیصل ٹاؤن فیز 2 کے لیے خرید لیا ہے۔ تو مجید صاحب کے بارے میں ہم جس طرح سے پہلے بتاتے ہیں کہ انہوں نے اس تھلیاں کے ایریا میں بہت ساری زمینیں جو لوگوں نے اپنی سوسائٹیاں بنانے کے لیے خریدی ہوئی تھی وہ انہوں نے ان آنر سے خرید لی ہیں۔ میں نے زرکون سٹی کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا اس سے پہلے کہ زرکون ہائٹس جو گروپ ہے انہوں نے اپنی زمین بیچی ہے چودھری عبد المجید صاحب کو، اور وہ سارے کا سارا پیچ جو ہے وہ انہوں نے 2500 کنال چودھری عبد المجید صاحب کو ایک ہی دفعہ بیچ کے، تو اس کے عوض انہوں نے پیسے نہیں لیے، انہوں نے کہا جی آپ ہمیں پلاٹس دیں گے اور آپ ہمیں کمرشل پلاٹس دیں گے، تو یہ ان کی ڈیل بنی تھی۔ لیکن یہاں پر فرق یہ تھا کہ زرکون والوں نے فائلیں نہیں بیچی ہوئی تھیں، گلشن بہار والوں نے بہار کے دنوں کے اندر فائلز بیچی ہوئی تھیں، جن کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ ہیں جو اب یہ سوچ رہے ہیں کہ یار ہمارا کیا بنے گا۔ تو اب آپ کو یہی کہا جا سکتا کہ جو پریویس آنرز تھے، دیکھیں انہوں نے آپ کو فائل دی ہوئی تھی، زمین جو اس کے نیچے تھی وہ اب انہوں نے کسی اور کے بیچ دی ہوئی ہے، تو آپ کے لیے بہترین کورس یہ ہے کہ آپ اپنی جو گلشن بہار والی مینجمنٹ ہے ان کے پاس جاؤ، ان سے کہیں جی ہم سے آپ نے پیسے لیے تھے تو ان کا آپ نے اب کیا کرنا ہے، اور اگر آپ کے پیسے کافی دیر پہلے لیے ہوئے تھے تو پھر تو یقیناً آج اس پیسے کی ورتھ ویلیو بہت کم ہوگی، تو یہ پھر ڈبل ہینڈ کر جاتے ہیں لوگ۔ تو اس لیے میں نے جب کہا تھا کہ بزنس کریں تو پھر ایسے لوگوں کے ساتھ بزنس کریں جن کا بزنس چلانے کا پہلے کا ایکسپیرینس ہو۔ اس کے علاوہ جناب آگے بڑھتے ہیں، ایک اور سوسائٹی ہے جس کے بارے میں پہلے لوگ کہتے تھے کہ لوکیشن بہت اچھی ہے یار، یہ لوکیشن یہاں کا پلاٹ ہونا چاہیے۔ میرا اپنا ایک دوست اس سوسائٹی میں کس دور میں بہت انٹرسٹڈ رہا اور میں ان سے بار بار کہتا تھا مڑ جا مڑ جا مڑ جا، اور بڑی مشکل سے میں نے ان کو اس ٹرانزیکشن سے روکا تھا۔ ایونچولی وہ دی قسمت اچھی سی، اللہ پاک نے انہیں ہدایت دی تھی اور وہ بچ گئے۔ CBR ٹاؤن فیز 2 کی ہم بات کریں جناب، یہ ایک اور سوسائٹی ہے جن کے فائلز مارکیٹ میں بکی ہوئی تھی، مارکیٹنگ ہوئی، فائلز بکی، لوگوں نے فائلز خریدی، اور اب صورتحال یہ ہے کہ یہ بھی اپنی زمین چودھری عبد المجید صاحب کو بیچ کر یکمشت ان سے پیسے لے کر مارکیٹ سے آؤٹ ہو چکے ہیں۔ اب ان کا جو پرانا ممبر ہے وہ ونس اگین خلا کے اندر ہے، وہ سوچ رہا ہے کہ یار ہمارا کیا بنے گا۔ تو سوسائٹیاں آتی رہتی ہیں اور سوسائٹیاں جاتی رہتی ہیں، رہتے وہی لوگ مارکیٹ کے اندر ہیں جو کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ سے ہمیشہ گزارش رہتی ہے کہ کام کرنے والے لوگوں کے ساتھ ہی کام کریں، ایسے لوگوں کے ساتھ کام کریں جن کا یہ کام ہے، جن کا یہ بزنس ہے، جو یہ کر رہے ہیں اور جن کا ایک پروون ٹریک ریکارڈ ہے، جن کے ساتھ پہلے لوگوں نے پیسے لگائے تو نہ صرف ان کو پلاٹ ملے بلکہ آن ٹاپ آف دیٹ لوگوں نے وہاں سے پروفٹ بھی کمائے۔